सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम बड़ा अहम है और एक आपको ऑडियो भी सुनवाएंगे एक ऐसे मौलाना साहब की। पता नहीं वो टोन थे या क्या बात थी। और ये ऐलान किया गया कि हम लोग जो है, एक बहुत बड़ा प्रोग्राम हुआ जिसमें 1300 मौलवियों ने हिस्सा लिया और वहाँ पे फील्ड मार्शल ने खिताब किया और लोगों ने भी किया। और इस मौलवी को आप जानते होंगे, अशरफी। इसने कहा जी हम आपकी बैत करने के लिए तैयार हैं। और इस बार सोशल मीडिया पे भी काफ़ी तूफान आया हुआ है। अब्दुल कय्यूम साहब हमारे साथ हैं स्वीडन से। उनसे पूछे गए, सर ये मौलवी जो है ये कहते जी हम आपकी बैत करने के लिए तैयार हैं, तो ये मौलवियों को क्या डाल दिया कि आके वो 3-4 मौलवी मैंने देखे हैं बड़ी जोश से तकरीरें कर रहे हैं। मुबारक साहब, ये जो मुल्ला तकरीर कर रहा था ये किराए का टट्टू है। ये पता है आपको कि ये फायदा उठाने के लिए गवर्नमेंट से ये कुछ भी कर सकता है। ये कुरान को बेच सकता है, दीन को बेच सकता है। इनको अल्लाह की बैत करने की जरूरत नहीं है, इनको कुरान की बैत करने की जरूरत नहीं है, इनको इस तरह के लोगों की बैत करने की जरूरत है जो इनकी जेबें भरते हैं। और पहली बात है इसका जिस्म देखें, 2.5 टन 3 टन की ये लाश है और ये आराम खा खा के इसका पेट बाहर निकला हुआ है। तो इस तरह के मुल्ला जो है ये सब किराए के लोग हैं, ये किराए के गधे हैं। किराया दो, गधा खरीदो और ऊपर चढ़ जाओ। ये कोई इस्लाम के प्रीचर्स नहीं है, ये कोई इस्लाम की तबलीग करने वाले लोग नहीं है। ये बिके हुए लोग हैं और ये अनपढ़, जंगली और जाहिल लोग हैं। इनको दीन का पता भी नहीं है। वरना ये अल्फाज जो आपने दोहराए, ये अल्फाज कभी भी ये शख्स ना कहता कि हम आपकी बैत करना चाहते हैं। क्यों भाई? ये शख्स जो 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 बददियानत है, ये शख्स जिसने पाकिस्तान के लोगों के साथ जुल्म किया है, ये शख्स जो क्रिमिनल भी है, जिसने आपको पता है डिसीवर इसके डॉक्यूमेंट में लगा हुआ है, डिसीव धोखेबाज आदमी है। और फिर जो इसने सीटें चेंज कराई, पार्लियामेंट चेंज कराई, गवर्नमेंट चेंज कराई, इलेक्शन कमिश्नर को अपने साथ जोड़ा और जैली वज़ीर-ए-आज़म, जैली पार्लियामेंट, जैली सदर सब बैठाए हैं। तो इसकी ये जब कहता है कि हम तुम्हारी बैत करना चाहते हैं, तो उसका मतलब ये है कि ये बददियानत शख्स है, ये अच्छा सर, सवालात काफी हैं। ये 1300 मौलवी इकट्ठे कर लिए और उनमें से 2-4 किराए के टट्टू वो तकरीरें कर रहे हैं। इनकी कीमत पड़ी है हमारी इत्तला के मुताबिक 20 से 30 हज़ार रुपये। और जो इस तरह की तकरीर कर रहा था उसे शायद ज्यादा हड्डी डाली जाए। तो ये 1300 मौलवी इकट्ठे करने का मकसद क्या था? ये अपने आप को बचाने के लिए ये बंदा जो है कहता है हाफिज सैयद आसिम मनीर, पहले लिखता था अहमद, फिर शाह लिखता था। तो इसको डिसीवर का खिताब मिला था। ये झूठा है, ये फ्रॉडी है। तो ये अपने आप को बचाए। मुल्ला तुम्हारे क्या बचाएंगे भाई? मुल्ला तो खुद मुनकर है इस्लाम के। वो तो सबसे बड़े जो मुशरक हैं, ये मुल्ला बैठे थे कल। इन्होंने अपनी खनगाहें खोली हुई हैं, मक्के के बुत उठा के यहाँ लगा दिए हैं। अल्लाह को कोई याद ही नहीं करता, अल्लाह का नाम भी नहीं लेते। और कब्रों से और चादरें चढ़ा के अपनी वो क्या कहते हैं हम जन्नत में जाएंगे, ये उनके पीछे लगा हुआ। ये खुद भी जब सैयद लिखता है तो आप यहाँ से अंदाजा लगा के कि ये झूठा आदमी है और ये फ्रॉडी आदमी है और इनकी प्रोटेक्शन में रहना चाहता है, जो खुद ऑलरेडी काफर है। अच्छा, ये बताइए कि ये जो मैसेज दिया गया है, ये सारे मौलवी इस पे इकट्ठे हो जाएंगे? कभी भी नहीं, यकीन करें आप। बहुत लोग हैं ऐसे जो दीनदार लोग हैं, जो सही अल्लाह को समझते हैं, जो कुरान करीम को समझते हैं, वो तो इसको लिफ्ट नहीं देंगे। ये 1400-1500 क्या चीज है मुबारक साहब? ये तो आप 2-3 शहरों में वो कूड़े क्रिकेट वाले जो लोग ऐसे ही बैठे हुए हैं, जिनका लो बे भी नहीं आता और इमाम बने हुए और लोगों को मुशरक बनाते जा रहे हैं, ये वो लोग थे सारे बैठे हुए। और ये सारे बेनिफिशरीज हैं। अब देखिए इनको पैसा कितना दिया गया है, ये बताए ना कोई आदमी। ये 1500 मुल्ला जो है, इनको कितना इनकी जेबों में डाला गया, उनको खाने माने के लिए कितने करोड़ रुपए खर्च किए गए, इनकी ट्रांसपोर्टेशन के लिए कितना पैसा लगा और इनकी तनख्वाहें लगी हुई हैं। ये महीने के पाकिस्तान के चोर हैं जो तनख्वाहें लेते हैं। एक मुल्ला वहां चांद वाला भी बैठा हुआ था, जो चांद देखता है, जिसकी अपनी नजर ही नहीं है, वो चांद दिखा के बंगले कोठी कारें लेके बैठा हुआ है। तो ये सारे चोरों का एक टोला था जो कल इकट्ठा हुआ था। जैसे एक और बड़ी अहम चीज जो इसमें देखने वाली आई है, वो ये है कि जो लोग हैं वो सवाल ये उठा रहे, जो बात आपने कही है कि ये 1300 लोगों को जो खाबे शाबे वहां पे चले,
ایک طرف غریب بھوک سے مر رہا ہے، دوسری طرف ان لوگوں کے پیٹ نہیں بھر رہے، تو یہ تو کروڑوں روپے کا خرچہ بھی کیا گیا نا کل۔ وہی تو میں کہہ رہا ہوں نا، یہ آپ دیکھیں کہ ان کو گھر سے اٹھا کے لانا، وی آئی پی ٹریٹمنٹ، کھانا پینا، پھر جیبیں بھرنا، یہ واپسی پہ لفافے لے کے گئے بڑے بڑے کروڑوں روپے کے، ان کی جیبوں میں ڈالیں گے۔ کس نے ڈالے ہیں؟ آرمی نے۔ آرمی کا پیسہ ISI، تو یہ سارا پیسہ کدھر جا رہا ہے؟ کیونکہ اکاؤنٹیبل نہیں ہے۔ تو یہ بندہ جو ہے، یہ جو حافظ بنے، سید بنے، شاہ بنے، پتہ نہیں کیا کیا نام لکھتا ہے، تو اس طرح کے لوگوں کو امپریشن دینا چاہتا ہے۔ پاکستان کے 24 کروڑ لوگ ہیں، تو ملا پاکستان میں آپ یہ کہیں کہ اگر کروڑ نہیں ہے تو لاکھوں تو ہیں، تو یہ 1500-1400 تو وہ کرائے کے ٹٹو جو سڑکوں پہ بیٹھے مزدور ہوتے ہیں، اس طرح کے لوگ گٹھے کر کے لے آیا، اور وہاں جا کے ان کو کپڑے شپڑے بھی انہوں نے دیے ہوں گے، اور کھانے پینے کے لیے روب۔ پاکستان کی قوم اس سے مبارک صاحب 0% بھی امپریس نہیں ہوئی ہے۔ اچھا، تھوڑا سا شہباز شریف کی بات کر لیں۔ کل سنا کہ وہاں پہ کافی انسلٹ ہوئی ہے، انٹرنیشنل میڈیا ہی بتا رہا ہے، وہاں پہ روسی صدر اور ترکی کے جو تھے وہ ان کی ملاقات چل رہی تھی، اور اس نے بغیر اجازت وہاں پہ گھس گیا، اس طرح کی خبر چل رہی ہے سوشل میڈیا پہ بھی۔ اب یہ دیکھیں کہ یہ ٹکے کا آدمی نہیں ہے مبارک صاحب، یہ تو مداری، یہ جیلی لوگ ہیں نا، ان کو انلیگلی پروموٹ کیا گیا، انلیگلی گٹھے کر کے ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر کو اٹھا کے باہر پھینک کے، یہ سارے ڈاکو، چور، قاتل، منی لانڈررز، دھوکے باز، لانتی گٹھے ہوئے، انہوں نے کوئی صدر بن گیا، کوئی وزیر اعظم بن گیا، کوئی پارلیمنٹ میں بیٹھا، ایک اسپیکر ہے جو کلرک کی ڈیوٹی کرتا ہے، آیا تھا، نہیں آیا، ایک آدمی مارتا ہے، اس کی 20 لاکھ آپ تنخواہ دے رہے، بنگلے کوٹھیاں کاریں پولیس دی ہوئی ہے۔ اس طرح کے یہ لوٹ مار انہوں نے کی ہوئی ہے۔ ہر روز یہ بندہ جاتا ہے باہر جہاز لے کے۔ پاکستان کے پاس جو پیسہ ہے مبارک صاحب، آپ پوچھیں اس پروگرام میں پاکستان کے پاس کتنا پیسہ اور کتنا ہم نے قرض دینا ہے، ہر ملک کا ہم نے قرض دینا ہے۔ اگر 20 بلین ہے تو 20 بلین ہم مقروض ہیں آلریڈی، دوسرے لوگوں کا پیسہ ہمارے پاس ایک ٹکے کا پیسہ نہیں، جو آتا ہے یہ وہ کھا کے باہر لے کے جا رہے ہیں، کھا پی رہے ہیں۔ اسی طرح زرداری، حرام خور، لانتی، اس کا بیٹا، یہ سارا خاندان، لاہوری خاندان، یہ ڈاکوز، یہ سب، اور MQ والے سانپ ہیں، بہت بڑے سانپ ناگ ہیں، وہ بھی بک رہے تھے اس دن۔ تو یہ سارے مل کے پاکستان کو لوٹ رہے ہیں، پاکستان کے لوگ بھوکے ننگے مر رہے ہیں۔ اچھا سر، تھوڑی سی فیض حمید کی بات کر لیں۔ فیض حمید کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کے لیے کوئی گواہی دے گا، اور اس کی بیوی کا بیان آیا کہ اس کو مجبور کرتے رہے کہ عمران خان کے خلاف گواہی دو، تو اس نے دی نہیں، تو اسے سزا سنا دی، اور ہمیں بھی پریشان کر رہے ہیں۔ کبھی بھی گواہی نہیں دے گا مبارک صاحب۔ دیکھیں، 2 بندے اس آرمی کے چیف کے خلاف، ایک عمران خان جس نے اس کو DGSI سے ہٹایا تھا، نمبر 2 دوسرا بندہ جو DGSI بنایا گیا تھا، یہ عمران اور یہ جنرل، ان دونوں کو اس نے عطاب میں اس لیے لیا ہوا ہے کہ ایک نے اس کو وہاں سے نکالا تھا، دوسرا اس کی جگہ جا کے لے کے گیا تھا، وہ 3-4 سال DGSI رہا۔ تو یہ جو اندر بغض ہے اس کے سید، یہ سید کا بغض، جو کہتا ہے میں سید ہوں۔ بھائی سید ہونے سے کیا تمہیں آسمان سے کوئی فرشتے آگے ملتے ہیں؟ تمہیں سید کیا ہوتا ہے؟ کیوں تو لوگوں کو بیوقوف بنا رہا ہے؟ تو یہ اندر اس کے جو بغض ہے، جو حسد ہے، جو جلن ہے، جو کمینہ پونی ہے، اس جنرل کو جنرل نہیں بنانا چاہیے تھا، اس جنرل کو فیلڈ مارشل نہیں بنانا چاہیے تھا، اس جنرل کو چیف آف ڈیفنس نہیں بنانا چاہیے تھا، اس کو چیف آف آرمی نہیں بنانا چاہیے تھا۔ اگر اس کے اندر غیرت ہے، اگر یہ مسلمان کے اندر 1% بھی اس کے اندر وہ خون ہے، تو یہ ریزائن کرے۔ یہ اس کے قابل ہی نہیں تھا جو کچھ اس کو ملا ہے۔ جی بہت شکریہ جی، مہربانی۔ اچھا ناظرین، میں اس وطن کے لیے آپ کے ہاتھ پہ ہم بیعت کرتے ہیں، جیسا کہ مئی میں ہم نے کہا تھا کہ 30 لاکھ مدارس کے طالب علم آپ کے ایک حکم کے منتظر۔ یہ تھا جناب آپ کے ہاتھ پہ بیعت کرتے ہیں شرفی صاحب کا وہ بیان۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔